अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वार्निंग शो में आपको कहेंगे खुश आमदेद। आइए नजर डालते हैं आज की वार्निंग हिट्स पर। पाक फौज की जानिब से जमहूरियत के साथ वाबस्तगी का इयादा, 30 मई के पाकिस्तानी क़यादत से खुशगवार ताल्लुकात, नई सनतें लगाने पर पुरकशिश मराहत, ट्यूनिस के सदर की वजाहत, सॉरी मैं जिंदा हूँ, मिसेस कैमरॉन बुटीक खोलेंगी, मिस्टर कैमरॉन छुट्टियां मनाएंगे, बच्चे अगवा करने वाला उकाब, मोबाइल फोन पूजे में बंद दरिया, पाकिस्तान का रोशन चेहरा राहत का टेलीफोन। अभी चलेंगे हम अपने प्रोग्राम की जानिब और सबसे पहले रऊफ ताहिर साहब और बुलंद नौखेज अख्तर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अब चलेंगे नाज़रीन हमारी पहली खबर की जानिब और पहली खबर में जनरल आसिम बाजवा की तरदीद है, जो कि उन्होंने एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट में उनका ये कहना है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में लगे हुए बैनर्स से उनका कोई ताल्लुक नहीं है, मुकम्मल तौर पर लाताल्लुकी का इजहार कर दिया है। रऊफ ताहिर साहब की जानिब चलूंगी और उनसे पूछूंगी वो इस बारे में क्या कहते हैं। बहुत बार वक्त है जी कि उन्होंने इसकी तरदीद कर दी है। वैसे तो मीडिया का और अवाम का और सियासतदानों का एक बड़ा तबका जो है वो ये समझता है कि पाक फौज की मौजूदा क़यादत जो है वो जमहूरियत के साथ वफादार है, आइन के साथ वफादार है और जमहूरियत को इस मुल्क में पनपना देखना चाहती है, पनपता हुआ। लेकिन बदकिस्मती ये है जी गुलाम नौखेज अख्तर साहब के हमारे सियासतदानों में कुछ लोग ऐसे हैं और मीडिया में बाज़ अनासर ऐसे हैं जिनमें कुछ रिटायर्ड अस्करी दानश्वर भी है माशाअल्लाह, कि जो नवाज शरीफ दुश्मनी में या आईनी और जमहूरी निज़ाम से उनकी जो बेजारी है उसकी बिना पे मुसलसल ये तासुर देते चले जाते हैं कि जी फौज इस हुकूमत के साथ नहीं है, फौज और सिविलियन जो है वो सेम पेज पे नहीं है। आपको याद है कि 2014 के जब धरने थे तो उस वक्त भी बाद अनासर ये तासुर दे रहे थे कि इसके पीछे फौज और वजूहात ये है कि फौज जो है मौजूदा हुकूमत के साथ सेम पेज पे नहीं है। उस वक्त भी पाकिस्तानी फौज की मौजूदा क़यादत जो है उसने आइन के साथ, जमहूरियत के साथ, मुंतखब हुकूमत के साथ अपनी वफादारी का और अपनी यकजहती का इजहार किया। और रऊफ साहब और किस पार्टी के साथ इन्होंने मुंसलिक करने की कोशिश की इदारे को, फौज के इदारे को, वो जो 3 लोग हैं उसमें जो मूव ऑन पार्टी है ना, ये 3 रुकनी पार्टी है। इस लेवल पे एक और भी पार्टी है, कौन सी? लेकिन वो इससे थोड़ी सी बड़ी है, शेख रशीद साहब की पार्टी। इनमें तो है ना जी 3 बंदे, उनमें माशाल्लाह 5 बंदे हैं, यानी तांगे में बैठे तो किसी और के बैठने की जगह नहीं मिलती। हाँ, और इस गंदे खेल में ये तांगे पे बैठने वाले शेख साहब जो है वो पेश है और वो मुसलसल ये तासुर दिए जा रहे हैं कि नहीं फौज तो इनसे खुश नहीं है और अगले चंद हफ्ते बहुत अहम है और कुछ भी होने वाला है और फौज जब वो टेक ओवर करने वाली है। हालांकि आपको याद है गुलाम नौखेज अख्तर साहब कि खुद आर्मी चीफ जो है वो जनवरी में अपनी रिटायरमेंट से कोई 8-9 महीने पहले वाज़ेह तौर पे ये बात कह चुके कि उन्हें एक्सटेंशन में कोई दिलचस्पी और ये बात भी उन्हें इसलिए कहनी पड़ी जो मीडिया में जिस किस्म की ये साजिशी थ्योरियां चल रही थी ना, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज, और उन्होंने फिर वजाहत की कि जैसे अब ISPR की वजाहत आई, यही उनकी वजाहत थी। उन्होंने कहा कि मुझे एक्सटेंशन में कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद इज्जत और एहतराम के साथ घर वापस जाने को तरजीह दूंगा। और अभी जब पैनामा लीज के हवाले से कुछ रऊफ साहब इस वक्त कर्नल फर्रुख हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं, पाकिस्तान के बहुत मशहूर। आइए उनसे उनका तज्जिया लेते हैं, वो इस बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम कर्नल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, ये फरमाइएगा ये जो ISPR का बयान आया है बैनर्स के हवाले से जो लगे थे सड़कों पे, तो इससे हम क्या समझें? यानी ये तो शटअप कॉल दे दी ना फौज ने उन लोगों को जो इस किस्म के बैनर्स लगा रहे थे। जी, मैं इसमें गुजारिश करूंगा कि किसी भी अदारे पर या कहीं पर भी लगता है तो ये शटअप कॉल देना तो अमूमन हो ही जाता है, कोई भी नहीं मानता। इस पर हमें अगर इसको हट के थोड़ा बात करें तो अकली पहलू पे नजर डालते हैं। पहली बात यह है कि जनरल साहब को अगर आज जिस तरह करके उनका रेपुटेशन है या जो उनको जिस तरह उनकी परफॉर्मेंस है या एक पब्लिक में इम्पैक्ट है, ऐसे जनरल को इस तरह की जरूरत ही नहीं होती लगवाने की। बिल्कुल पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये क्यों कैसे शुरू हुआ, इसका 1.5 साल पहले से तो ये बहस शुरू हो गई थी कि जनरल साहब को एक्सटेंशन मिलेगी नहीं या नहीं। दैट मीन्स 1.5 साल से कोई इन्हें कंट्रोवर्शियल बनाने के चक्कर में है। अब बात ये बनती है कि उससे आगे जब हम आते हैं
तो आजकल के माहौल में दाखिल हो जाते हैं। अब आप देखें कि एक अंडर हैंड जो एक बाकायदा मुहिम चल रही है आर्मी के खिलाफ, आर्मी की एक क्रिटिकल लोग जो है, पहले वो ये कहते फिर कहते हमारी फोर्स है वगैरह वगैरह वगैरह। एक मैं देखता हूं कि इवन मीडिया में भी लोग घुस आए हैं जो इस तरह की बातें करते हैं। तो ये एक वो दुश्मन का वार होता है जो आखिरी वार होता है। इस वक्त इंडिया फ्रस्ट्रेटेड है इंतहाई। हमने उनको नाकाम कर दिया। अफगानिस्तान में उनकी नंबरदारी खत्म, उनका नाम भी नहीं है उन 4 मुल्कों में जिनमें उनका नाम आना चाहिए था या जिनका उनका वादा किया गया था। वो हमें एनसर्कल करना चाहते थे, हम चाइना को लाकर हमने उनके दरवाजे पे बिठा दिया। चाइना ने रशिया के साथ ताल्लुकात किए, 30 मुआहदे उनके हुए जो गवादर से मुताल्लिक हैं। हमें जिस तरह हमें अपना काम करना है, अगर आर्मी को उसी तरह करने दिया जाए तो वो सिर्फ एक काम है सीपैक के ऊपर आप मजबूत होते जाएंगे तो चाइना और रशिया आपके साथ मजबूत होता जाएगा, आपको मजबूत करता जाएगा। ये फ्रस्ट्रेशन इंडिया को कबूल नहीं है और ये फ्रस्ट्रेशन के मारे जितनी ये मामला चल रहे हैं इस तरह करके ये उसमें अब बात की आती है कि हम अपने एक दूसरे को गद्दार करने शुरू कर दे। गलत। हमारे वो मासूम लोग हैं जो एक्चुअली दिल से चाहते हैं। मैं नहीं कहता, कुछ भी नहीं कहूंगा, मैं सिर्फ एक ये कहूंगा कि बहुत सारे लोग हैं जो वाकई बहुत तंग हैं। वो चाहते हैं कि जाएं, वो चाहते हैं कि शायद राहिल शरीफ हमारी कुछ संभाल लेगा। उन मासूमों में से चंद एक को पकड़ना, बिजावल करना, उनको सहारा देना, ये दुश्मन की हमेशा चालों में रहा है। ये नफ्सियाती जंग है जिसमें कि वो हमें डाल रहे हैं। एक तरफ तो ये है कि पब्लिक में वो डेस्परेशन हो, जबकि नवाज शरीफ साहब को पनामा के सामने फेस कराया गया, आमने सामने अपोजिशन की हुई है और मुल्क में इस तरह के हालात हैं। एक तो वो किया जाए और दूसरा इसके साथ आर्मी के साथ भी कुछ फासला पैदा किया जाए। मेरा ख्याल है इस वक्त आर्मी इतना ही ले जितना उन्होंने बताया है वो सही किया है। पब्लिक को ये समझना चाहिए कि आर्मी नवाज शरीफ टीम का एक हिस्सा है, टीम में खेलने वाला। अगर कोई प्लेयर अच्छा खेल रहा है तो उसको शाबाश तो जरूर देनी चाहिए, लेकिन उसको कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहिए। बहुत शुक्रिया कर्नल साहब, बहुत शुक्रिया। सादिया, कर्नल फर्रुख ने बहुत अहम बात कही है। यानी हमारे यहाँ बाद अनासर जो फौज और सिविलियन को एक हरीफ 2 तबकात के तौर पे पेश करना चाहते हैं, ऐसा नहीं है। फौज जो है वो सिविल हुकूमत का उसी तरह एक इदारा है जैसा बाकी इदारे हैं सिविल हुकूमत के, लेकिन बाद अनासर अपने खास सियासी मकासद के लिए कोशिश ये कर रहे हैं कि जिस तरह फौज जो कुछ कर रही है वो अपने तौर पे कर रही है और फौज और हुकूमत जो है बहुत सारे मामला में सेम पेज पे नहीं है। कर्नल फर्रुख के बारे में मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो उनका जमहूरी माइंड सेट है ना, अपने बाद रिटायर्ड अस्करी दानश्वरों के बारक्स, वो इसलिए है कि इन्होंने सकूत मशरकी पाकिस्तान को अपनी आंखों से देखा है। 71 के बहरान में ये मशरकी पाकिस्तान में थे और इन्होंने ये देखा कि जब अवाम में और फौज में फासले बढ़ जाते हैं तो उसके नतीजे में मुल्क को कितनी भारी कीमत अदा करना पड़ती है। ये POW बने उन 93,000 लोगों के साथ जिन्हें जो इंडिया के कैद में गए, और बहुत अच्छी बात है जी, हमें इस मसले को मजीद तूल नहीं देना चाहिए और अलबत्ता उन लोगों का जरूर बंदोबस्त होना चाहिए। अपना गुलाम बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए कि जो अपने घटिया मकासद के लिए नवाज शरीफ दुश्मनी में, आइन दुश्मनी में, जमहूरियत दुश्मनी में फौज को घसीटना चाहते हैं और पाक फौज की क्यादत के बारे में शकूक को शुबहात पैदा करना चाहते हैं और आम आदमी में और पाक फौज में मोहब्बत का जो रिश्ता पैदा हुआ है उसे मुतासर करना चाहते हैं। इन लोगों को ना जी सजा के तौर पर रऊफ साहब के कालम बढ़ाने चाहिए, ये सुधरेंगे अल्हम्दुलिल्लाह उनके ठीक है। वेल सेड, लेकिन इसकी एक वजह शायद ये भी हो सकती है कि पाक फौज इस वक्त एक कामयाब ऑपरेशन कर रही है, ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब के नाम से, उससे उनकी तवज्जो हटाना और उसमें रखना डालने की कोशिश भी हो सकती है। लेकिन हम इस वक्त अगले मौजू की जानिब चलेंगे नाज़रीन, और हमारा अगला मौजू है थीसा मई के बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बनने की खबर के हवाले से। वो दूसरी खातून वज़ीर-ए-आज़म होंगी बरतानवी तारीख में और उनके हवाले से ये कहा जाता है कि वो हमेशा ही खबरों की जीनत बनती हैं अपने फैशन के हवाले से। रऊफ ताहिर साहब की जानिब चलूंगी, वो क्या कहते हैं इस हवाले से, कितने पुरुम्मीद हैं उनके वज़ीर-ए-आज़म बनने फैशन के हवाले से भी वो खबरों में रही
اور اپنی کارکردگی کے لحاظ سے بھی وہ وزیر داخلہ ہے وہاں پہ ڈیوڈ کیمرون کی گورنمنٹ میں وزیر داخلہ. اور فیشن کے بارے میں آپ کو یاد ہے نا جی ہمارے ہنا ربانی خیر صاحبہ جو تھی, مجھے کیسے نہیں یاد ہو, وزیر خارجہ جو تھی, یعنی وہ بات صلاحیت بھی تھی ماشاءاللہ. انہوں نے مختلف فورمز پہ پاکستان کا کیس بڑے ذہانت کے ساتھ اور بڑے استدلال اور منطق کے ساتھ پیش کیا. وہ انڈیا گئی اور اس میں یعنی انہوں نے فیشن ہی بدل دیا تھا وہاں جا کے. پرس لے کے, آپ کو پتہ ہی ہوگا جی, پرس لے کے گئی اور وہ جو سارا میڈیا میں ان کی جو سفارتی گفتگو تھی وہ بھی موضوع بحث بنی, لیکن اس سے زیادہ موضوع بحث ان کے پرس تھے, ان کا لباس تھا, ان کا اسٹائل تھا. تو یہ جو ہے اپنا برطانیہ کے نئی وزیر اعظم جو ہیں, اور اطمینان بخش بات یہ ہے جی کہ پاکستان کی جو موجودہ سیاسی قیادت ہے ذاتی حوالے سے بھی ان کے ساتھ اچھے مراسم ہیں. محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ وہ ان کی کلاس فالو تھے آکسفورڈ میں, اچھا, اور ان کی بہت آپس میں دوستانہ تھا. اور اس کے بعد موجودہ قیادت جو ہے شہباز شریف صاحب ہیں, وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہیں, ان کے ساتھ بھی ان کے اچھے جان پہچان اچھے مراسم ہیں. اور یہ خوش بختی ہوتی ہے جی, ویسے تو ریاستوں کے تعلقات جو ہیں وہ باہمی مفادات میں مبنی ہوتے ہیں, لیکن اگر ان کے ذاتی تعلقات بھی ہوں قیادتوں کے تو اس کا بھی ملکوں کو فائدہ پہنچتا ہے. اور ہماری خوش بختی ہے کہ پاکستان کی موجودہ قیادت جو ہے سعودی عرب کی قیادت کے ساتھ بھی ان کے ذاتی تعلقات ہیں جس کا فائدہ ملک کو پہنچتا ہے. اردوان صاحب کے ساتھ ترکی کی قیادت کے ساتھ بھی ان کے ذاتی تعلقات ہیں, ملکوں کے تعلقات اپنی طرح ہے. اسی طرح چائنا کی قیادت جو ہے ان کے ساتھ بھی ان کا ایک اعتماد کا, دوستی کا اور وہ ذاتی تعلق کا ایک رشتہ ہے. اور اچھی بات ہے یہ جو برطانیہ کی نئی وزیر اعظم آئی ہیں, جس صاحب نے بتایا دوسری وزیر اعظم خاتون میڈم تھیچر کے بعد, تو امید کی جانی چاہیے جی. کیمرون صاحب جو ہیں اس سے پچھلے جو تھے ان کے وزیر اعظم جی, وہ کیا کریں گے اب اس کے بعد؟ مطلب وزیر اعظم سے تو وہ ہٹ گئے. ایک بندہ جی وزیر اعظم, وہ ہمارے ایک دوست کو کسی نے کہا کہ آپ کو اگر وزیر اعظم بنا دیا جائے تو آپ سب سے پہلا کام کیا کریں گے؟ کہنے لگے جو وزیر اعظم بن کے بھی میں کام کرنا ہے تو پھر میں نہیں بنتا. تو مسئلہ یہ کہ وزیر اعظم سے ہٹ کے یہ کیا کام کریں گے؟ وزیر اعظم سے ہٹ کے یہ کام کریں گے کہ ناظرین ویسے تو ڈیوڈ کیمرون کا یہ کہنا ہے کہ وہ چھٹیاں منانا چاہتے ہیں, لیکن ان کی مسز کہتی ہیں کہ وہ فیشن ہاؤس بنائیں گی. مسز فیشن ہاؤس بنائیں گی جی, اور کیمرون صاحب چھٹیاں منائیں گے. یہ جو چھٹیاں منانا ہوتا ہے نا جی ہسبینڈز کا, استغفر اللہ, یعنی آپ سوچ نہیں سکتے. یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ میرا چھٹی ہوگی میں گھر میں رہوں گا, جیسے وہ کہہ رہے ہیں کیمرون صاحب کہہ رہے ہیں. تو یہ جب چھٹی ہوتی ہے نا اور خاوند گھر رہتے ہیں تو انہیں پھر تقریباً شام کے 3-4 بجے سپہر کو ان کو جب پتہ چلتا ہے نا گھر سے, بیگم کہتی ہیں, یہ کیمرون صاحب سے بھی یہی ہوگا کہ 3-4 بجے جب کھانے کا وقت ہوگا نا دوپہر لنچ کا, تو ان کی وائف بھی کہیں گی کیمرون جا 4 مدریاں روٹیاں لے آ تندور سے. یہ کام کرنے پڑیں گے, پھر انہیں جا کے روٹیاں لانی پڑیں گی, پھر انہیں گھر کے سامان لانا پڑے گا, وہ پھر خاوند ہی لائے گا. اور آپ دیکھیں گل نوخت اختر صاحب کے سوشل میڈیا پہ وہ جو تصویریں چل رہی ہیں, ظاہر ہے وہ تو فوٹو شاپ کے لیے بنائی گئی ہے نا, کہ جس میں ڈیوڈ کیمرون صاحب جب انہوں نے اپنا فریج اٹھایا ہوا ہے اور وہ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ سے جا رہے ہیں, ظاہر ہے چہرہ لگا کے بنائی گئی تصویریں ہیں, لیکن یہ بھی لوگوں کی دلچسپی کا باعث بنی ہے تصویریں بھی. اچھا, اس کے ساتھ میں ایک اور ذکر کرنا چاہوں گی, ذکر آ ہی گیا تو اس حوالے سے ٹونی بلیئر کا ایک بیان جو ہے اور ایک رپورٹ جو لندن کے حوالے سے آئی ہے وہ یہ کہ عراق کی جنگ کا فیصلہ غلط تھا, اور برطانیہ نے جو عراق پر جنگ کا فیصلہ کیا تھا اس کے بارے میں یہ مانا گیا ہے 7 سال لگے اس رپورٹ کو بننے میں, لیکن اس کے باوجود کہا جا رہا ہے کہ وہ غلط فیصلہ تھا اور وہ سب کچھ جو ہوا وہ غلط ہوا. یہ تو عالمی جرم ہے جی, جس کا ارتکاب کیا اس زود پشے ماں کا پشے, امریکہ نے جس کا ارتکاب کیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کولن پاول جو اس دور میں امریکہ کے وزیر خارجہ تھے, انہوں نے اگلے ہی سال یہ اعتراف کر لیا تھا مستعفی ہونے کے بعد کہ یہ بدنیتی کے ساتھ کیا گیا حملہ تھا, اور عراق کے پاس وسیع پیمانے پہ تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں کی جو بات کی جا رہی ہے غلط. ٹونی بلیئر صاحب جو ہے ان کے بارے میں وہ جس کمیشن کی آپ نے بات کی جسے 7 سال میں اپنی رپورٹ مکمل کی ہے, اسے بھی بتایا کہ وہ نامکمل معلومات, غلط معلومات کی بنا پہ, لیکن کیا اتنا کافی ہے جی کہ آپ نے نہ صرف اس ملک کو برباد کر دیا بلکہ پورے خطے کو عدم استحکام کا شکار کر دیا. اور یہ صاحب جو تھے ٹونی بلیئر, یہ تو بش کے پوڈل کہلائے گئے. پوڈل کا ترجمہ شاید اردو میں کرنا مناسب نہ, اور ایک پوڈل ان کا پاکستان میں بھی تھا, پشتو میں کر دیں. پرویز مشرف جو تھے انہوں نے بھی بدقسمتی سے وہی کردار ادا کیا جو ٹونی بلیئر نے کہا تھا آپ جو کچھ بھی کریں سر, آئی ایم ود یو واٹ ایور, انورٹڈ کاماز میں. تو ہمارا ڈکٹیٹر بھی یہ کہہ رہا تھا
کہ سر آپ جو کچھ بھی کریں میں آپ کے ساتھ ہوں, اور اسے وہ اپنا بیسٹ بڈی اور نان نیٹو ایلائی قرار دیتا تھا. اور گلن خیز اختر صاحب, آپ نے تو وہ کتاب پڑھی ہے باب وڈورڈ کی, بش ایٹ وار, جس میں انہوں نے یہ بات کہی کہ جب نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہو رہی تھی 9/11 کے بعد وائٹ ہاؤس میں, تو کولن پاور گیا, اس نے مبشر کو فون کیا, 8 مطالبات پیش کیا, اور مشرف کو, اور ڈکٹیٹر نے سارے مطالبات تسلیم کر لیے جب اس نے وہ اسٹون ایج میں بھیجنے والی بات کی. حالانکہ ان کا یہ خیال تھا کہ شاید رویہ ہی ہوگا جو ہمارے ہوتا ہے نا, یہ لنڈے کے کوٹ بیٹھنے والے کا, مجھے اس کا تجربہ ہے. وہ 800 سے شروع کرتے ہیں, میں 300 سے شروع کرتا ہوں, ہوتے ہوتے 400-500. کن سے ہوتا ہے یہ لنڈے کوٹ چھوڑ سے بیٹھتے ہیں. تو وہ کسی سفاری والے سے نہیں, سفاری نہیں ملتا جی, سفاری نہیں ملتا, وہ خریدنا پڑتا ہے, ریڈی میڈیا بنوانا پڑتا ہے. پھر آپ کو پتا نہیں ہے. تو جس طرح اب مجھے بتائیے گا, تو جس طرح وہ لنڈے کے کوٹ بار سے ہوتا ہے نا, 800 سے میں 350-400 سے, کہیں درمیان میں 500-550 پہ بارگیننگ ہو جاتی. ان کا یہ خیال تھا, آج مطالبات پیش کر رہے ہیں, 2-3 مان لے گا, 1-2 سے انکار کر دے گا, 1-2 کے بارے میں کہے گا کیبنٹ سے منظوری لوں گا. لیکن ہمارا جو تھا ڈکٹیٹر ماشاءاللہ, کمانڈو صدر, کسی سے ڈرتا برتا نہیں ہو, ایک ہی ٹیلی فون کال پہ جو ہے موصول جو ہے نا, ہم لیٹ ہو گئے. ہمارا بھی ٹونی بلیئر تھا پاکستان میں, پر اب بھاگا ہے ملک سے. ابھی آپ بارگیننگ کی بات کر رہے تھے. ناظرین, بارگیننگ سب کو اچھی لگتی ہے, اور اگر آپ کو کسی چیز میں کسی ٹیکس میں چھوٹ مل جائے تو پھر تو کیا ہی کہنے. اور اس وقت حکومت نے جو فیصلہ کیا ہے وہ 70% تک ٹیکس کی چھوٹ دینے کا فیصلہ کیا ہے. اگر کوئی یہاں پہ سرمایہ کار 70% سرمایہ کاری کرے گا, نئے آنے والے سرمایہ کاروں کے لیے یہ ایک بہت بڑی نیوز ہے, گڈ نیوز ہے کہ وہ یہاں ایزیلی سرمایہ کاری کر سکتے ہیں. ایک تو انہیں تحفظ دیا جائے گا, اور دوسرا انہیں 2019 تک رعایت دی جائے گی ٹیکس میں. اس کی پرسنٹیج بھی طے کر دی گئی ہے کہ اگر کوئی 50 لوگوں کو روزگار مہیا کرتا ہے تو اس کے لیے 1 کی بجائے 2% تک ٹیکس میں چھوٹ دی جائے گی. اور کو کارخانہ لگائے گا نا. جی بالکل, الحمدللہ جی, یہ بڑی رعایت ہو گئی, مجھے بھی سہولت ہو جائے گی, میرے کارخانے کو بھی رعایت مل جائے گی. کیسے؟ میرا بھی کارخانہ ہے نا, ایک ہے کارخانہ. کون سا؟ میرا روٹیوں کا کارخانہ ہے. ہاں وہ بھی ہوتا ہے جی. مشین سے لگائی ہے, اس کے اندر یوں کر کے روٹیاں سیخ سے ایسے نکالتے ہیں. کارخانہ, دس از کارخانہ. لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہاں پہ 10 لاکھ تک کی سرمایہ کاری کرنے والے کو جو مشینری لائے گا اسے 10 لاکھ تک تو بہت زیادہ ٹیکس میں چھوٹ ملے گی. تو ہوتا نا کوئی 150-200 میں اس میں سرمایہ کاری. لیکن چلیں یہ تو بات ہو گئی, لیکن تنوری کا کارخانہ لگ سکتا ہے 150-200 روپے میں. جو تجربہ ہے اس کو زیادہ پتا. میں یہ جو ہے ٹیکس کی چھوٹ, یہ دیکھیں, یہ ہمارے ملک میں یہ بالکل اسی طرح جیسے آف شور کمپنیوں پہ شور مچایا گیا تھا نا, وہ ممالک بھی اسی طرح کرتے ہیں کہ وہ آپ کو ٹیکس کی چھوٹ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں آپ یہاں اپنا انویسٹمنٹ کریں, سرمایہ لگائیں یہاں پہ, اور لوگ سرمایہ لگاتے ہیں, صنعتیں لگاتے ہیں, پھر اس کے بعد وہ وہاں سے اس ملک کے لیے بھی وہ فائدہ مند ہوتے ہیں. اور ہمارے اپنے ملک میں ایسے کئی ایریاز موجود ہیں جہاں پہ لوگ صنعتیں لگاتے ہیں, انہیں ٹیکس کی چھوٹ ملتی ہے, اور یہ ہونی چاہیے. 2019 تک جب انہیں ٹیکس کی چھوٹ ملے گی, کارخانہ اور فیکٹری وہ لگا چکے ہوں گے, تو 2019 کے بعد آپ دیکھیے کہ پھر اس میں تو انہیں ٹیکس دینا پڑے گا نا. اس کا مطلب وہ آٹومیٹکلی ٹیکس نیٹ میں آ جائے. اور گلن خیز اختر, آپ کو معلوم ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت جو ہے یہ ان کی 30 حکومت ہے, اور ان کی تینوں حکومتیں ہمیشہ سرمایہ کاری کے لیے, سرمایہ داروں کے لیے نہیں, سرمایہ کاری کے لیے اور سرمایہ کاروں کے لیے فرینڈلی رہی ہیں جی. ان کی جو پہلی حکومت تھی اس میں بھی انہوں نے جو اقتصادی اصلاحات کی, پرائیویٹائزیشن کی, لیبرلائزیشن کی, اور اس کے بعد دوسری حکومت میں, اور اب تیسری حکومت میں بھی جناب اسحاق ڈار صاحب جو ہیں اور آصف اقبال صاحب جو ہے اور میاں صاحب کی باقی ٹیم, میاں صاحب کے ویژن کے مطابق وہ تمام اقدامات کر رہی ہے. اس میں ٹیکس کی چھوٹ ہے, سرمایہ کاروں کی ترغیبات ہیں کہ جس کے نتیجے میں پاکستان کی معیشت جو ہے وہ انشاءاللہ آگے بڑھے گی, اور وہ جو ایشین ٹائیگر بننے کا پرانا خواب جو ہے وہ انشاءاللہ معیشت تو آگے بڑھے گی, یہ شادیاں بھی آگے بڑھے گی. لیکن اس وقت پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے ایک بریک کی اشد ضرورت ہے, تو آپ سے ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
Since 1947, the Kashmir dispute has remained unresolved. United Nations Security Council resolutions have remained unimplemented. 3 generations of Kashmiris have only seen broken promises and brutal oppression. Over 100,000 have died in their struggle for self-determination. This is the most persistent failure of the United Nations. शनाख्ती कार्ड तस्दीक की कौमी मुहिम। आपके खानदान में कोई गैर कानूनी बाशिंदा रजिस्टर्ड तो नहीं? सिर्फ एक SMS से तस्दीक करें। हर घराने के सरबराह को फैमिली ट्री SMS भेजे जाएंगे। आप खुद भी अपने मोबाइल से अपना शनाख्ती कार्ड नंबर 8008 पर भेजकर फैमिली ट्री SMS हासिल कर सकते हैं। मौसूल होने वाले SMS में अफराद खाना की तफसील दुरुस्त है तो 2 लिखकर जवाब भेजें और अगर दुरुस्त नहीं तो 1 लिखकर जवाब दें। हमारा नुमाइंदा आपसे राब्ता करेगा। अपना फर्ज निभाएं। गैर कानूनी बाशिंदों से अपने खानदान और मुल्क को महफूज बनाएं। वेलकम बैक नाज़रीन। अब बढ़ेंगे अगली खबर की जानिब और अगली खबर है सॉरी। ये खबर है या मुझे इतला दे रही है किसी की? सॉरी मैं नहीं कर रही हूँ, एक्चुअली ये सॉरी किया है इस वक्त ट्यूनिस के सदर अल-बाची ने। आपको ये बताती चलूं कि उनके बारे में एक खबर आई कि वो वफात पा चुके हैं। कुछ दिन के लिए वो गायब हो गए और उसके बाद ये खबर आई कि वो बिल्कुल गायब हो गए हैं। जब वो मंजर आम पर आए तो उन्होंने कहा सॉरी मैं जिंदा हूँ, और ये उन्होंने बिल्कुल मजाहिया अंदाज में कहा, हल्के फुल्के अंदाज में, आपकी तरह। ये जो कौन आपकी तरह? जैसे आप लाइव न्यूज़ पैदा करते हैं ना हमारे। ट्यूनिस के बाजी, क्या नाम है इनका? बाजी अल-बाची। अच्छा अल-बाची, मैंने कहा बाजी है इनका नाम। तो इनको ये कुछ दिनों के लिए ना मंजर आम से गायब थे, जरा लोगों में नहीं गए। तो उन्होंने किसी ने फेसबुक पे खबर चला दी कि ये वफात पा गए हैं, आने शुरू हो गए ताज़ीती बयान। तो सदर साहब को फिर वजाहत करना पड़ी कि सॉरी भाई मैं माजरत चाहता हूँ, मैं जिंदा हूँ। इस तरह के बहुत सारे वाकयात होते हैं। हमारे एक बड़े मारूफ शायर वफात पा चुके हैं, कबीर वाला से ताल्लुक था, और उनके अक्सर मैं आपको शेर सुनाता रहता हूँ। उनका ये था कि किसी से उनकी मुखालफत होती थी तो वो मशहूर कर देते थे कि ये वफात पा चुके हैं। यानी एक दफा एक शायर साहब थे, उनसे उनकी कोई अनबन हो गई। इतनी बड़ी दुश्मनी? नहीं, छोटी छोटी बात पे, मैं सिगरेट नहीं ला के दिए तो अनबन हो गई। उन्होंने मशहूर कर दिया, हम जाके बैठे गपशप लगा रहे थे। उन्होंने कहा उदास बैठे हुए थे। हमने कहा सर आप आज उदास बैठे हुए? कहने लगे हाँ वो फलां साहब जो है फौत हो गए हैं। यानी उनका नाम हम फर्ज कर लेते हैं नजीर साहब। ठीक है, वो शायर थे ना जी, नजीर साहब, वो फौत हो गए हैं। फिर क्या हुआ? हम सारे उदास हो गए, बातें शुरू हो गई, उनकी अच्छाइयां बयान करना शुरू हो गए, फातिहा पढ़ी हमने, और वो जो उस्ताद साहब थे वो भी साथ शरीक हुए। उसके बाद बल्कि कहने लगे कि एक साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि अगर हम मौजूद हैं तो गायबाना नमाज जनाजा ही अदा कर लेते हैं। तो कहने लगे बिल्कुल होना चाहिए। अब हम नमाज जनाजा अदा करके जो ही हमने सलाम फेरा है तो मैंने राइट साइड पे देखा, वो जिनकी हम नमाज जनाजा अदा कर रहे थे वो खुद भी शरीक थे उसमें। तो बस जान निकल गई, ये पता चला जी कि उन्होंने अफवाह फैला दी थी। नहीं, और आपको याद होगा हमारे हादिल अजीज जो है राज़े मोहतम अताउल्लाह कासमी साहब, उन्होंने अपने बारे में कॉलम लिखा, अताउल्लाह कासमी, और कुछ शुरफा जो थे वो अताउल्लाह कासमी साहब के वालिद मोहतरम बहाउल्लाह कासमी साहब जिंदा थे, उन्होंने से सुर्खी पढ़ी कॉलम की और ताज़ियत करने पहुंच गए। ये यकदम असर होता है। हमारे एक दोस्त हैं, तो उनको अक्सर लोग तंग करते हैं, दिल के बड़े कमजोर हैं। तो किसी ने फोन करके ना उन्हें कहा कि अपना नजीर साहब, नजीर ही कह लेते हैं, फिर उनको फोन करके कहा कि नजीर साहब आपके बारे में पता चला है कि आप फौत हो गए हैं। तो आगे से रोना शुरू हो गए, कहने लगे अच्छा मैं कल तक तो मैं भला चंगा था, आज मैं कैसे फौत हो गया। तो ये इनको अच्छा किया इन्होंने। ये अक्सर लोग होते हैं जो अफवाहें फैला देते हैं ना। बिल्कुल, इनसे आपको होशियार रहना चाहिए और पहले तस्दीक कर लेनी चाहिए कि आया वाकई जिसकी आप ताज़ियत करने जा रहे हैं बिल्कुल जिंदा दिली की दाद देनी चाहिए इसके सदर की, बजाय चिड़ जाते फाड़ लो तहकीकात करो। एंजॉय किया उन्होंने इस मजाक को। बस होते हैं कुछ लोग जी जो एंजॉय करते हैं मजाक को, जो एंजॉय करते हैं। अल्लाह माफ करे, ऐसे ऐसे मैंने लोग देखे हैं, ऐसे ऐसे कि आप मजाक करें तो वो नहीं एंजॉय करते, बस आपको घूरते रहते हैं माशरे में। जिस माशरे में हम और आप रह रहे हैं, ठीक है, दाएं बाएं देखिए, अपने दाएं बाएं ढूंढिए, शायद आपको नजर आ जाए। लेकिन अभी मतलब आप भी अपने बाएं तरफ देखें। हाँ चले आगे चले। ओके ओके ओके, आई गॉट दैट। नाज़रीन, हमारी जो अगली खबर है वो है एक उकाब के हवाले से, और आप हैरान रह जाएंगे उसकी।
औकाब ने क्या ट्राई मारी है, उन्होंने एक छोटे से बच्चे को अगवा करने की कोशिश की है, बाकायदा उस पर झपटा मारा है और पास से उठाने की कोशिश की है, लेकिन अब तो नहीं बात है। मेरा ख्याल है कोई वीडियो तो दिखाएं। जी बिल्कुल नाज़रीन, आप ये वीडियो स्क्रीन पर देख रहे होंगे और आपको अंदाजा हो गया होगा कि उकाब ने क्या भरपूर कोशिश की। ये देखें, अच्छा कामयाब नहीं हो रहा, देखें क्या महसूस। अच्छा, ये उकाब की एक वीडियो इस तरह की पहले भी आई थी, वो तो बहुत पुरानी वीडियो थी ना। ये कोई नया उकाब है, और लेकिन ये भाई है उसका। ये उसका भाई है? हाँ। कैसे? उस बच्चे का नहीं, ये उस उकाब का भाई है। मैं उठाया ना, मुझे लगता है बाज उकाब जो होते हैं ना, ये इससे उठाया नहीं गया ना बच्चा। ये वीडियो में हम देख रहे थे, उससे वो बच्चा उठाया नहीं गया। तो इससे साबित ये भी होता है कि ये असल उकाब नहीं है। इससे कैसे? ये तो 2 नंबर ताइवान का उकाब लगता है मुझे, या इसने हो सकता है कब्बाओ इसने अपने ऊपर नहीं। उकाब तो इतनी ताकत होती है ना, वो उठा लेता है। बाज उकाब मैंने ऐसे देखे हैं सादिया, बड़ी उनको जितना मर्जी आप कह लेंगे ये ताकतवर है, ये फलाना, उन्होंने उकाबों की तरह उनकी नजर होती है। अच्छा। और वो संजीदगी से आपको देख रहे होते हैं। लेकिन असल नजर उनकी उकाबों वाली होती है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जब आप उनको कहेंगे ना कि आप इस तरह से किसी को उठाएं, या ये बुर्दा फरोश मुझे उकाब लगाइए, तो बच्चे अगवा करने वाले, पहले हम सुनते थे कि वो यार बाहर ना जाना, को बंदा बर्दा फरोश होते हैं। हाँ, बर्दा फरोश। लेकिन अभी तक ट्रेनिंग पूरी नहीं हुई, उसे ट्रेनिंग लेनी चाहिए। ये हो सकता है ना कि कमों की सोबत में रहा हो, खराब कर गई भी बच्चों को, ये भी जी। इस हवाले से उकाब का रंग चेक करना चाहिए। अगर तो उसका रंग जरा पक्का है, इसका मतलब अब कब्बों की सोबत में रहा है। नाज़रीन, नुखैर साहब के अपने बहुत आला से तरीके हैं चेकिंग करने के कि आया उकाब रियल है या नहीं है। और अभी जो मेरे पास अगली खबर है वो एक कंफ्यूज कर देने वाली खबर है, क्योंकि हम अभी तक तो शोर मचा रहे थे खान साहब की शादी के हवाले से कि खान साहब तीसरी शादी करने जा रहे हैं, लेकिन अब खबर ये आई है कि बहुत सारे ऐसे सियासतदान हैं जिन्होंने शादियां कर रखी हैं, 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, बल्कि इससे भी ज्यादा शादियां कर रखी हैं। आप वैसे दूसरी शादी करना चाहते हैं? आप इस हक में हैं? ये सवाल तो मुझे करना चाहिए था आपसे, लेकिन मैं आपको बताऊं, मैं सादिया एक बात बताऊं, मैंने दूसरी शादी नहीं करनी, बल्कि मैं तीसरी शादी करूंगा। मेरा तीसरी शादी? दूसरी शादी हो चुकी है आपकी? नहीं, कमाल कर रही है, मेरी नहीं हुई दूसरी शादी। तो फिर तीसरी शादी कैसे हो सकती है? असल में ये एक बड़ा अलमिया है। मेरी जब पहली शादी हुई ना रऊफ साहब, तो मैंने बेगम से वादा किया था कि मैं कभी जिंदगी में दूसरी शादी नहीं करूंगा, तो लिहाजा मैं जब भी करूंगा मैं तीसरी करूंगा। वाह, क्या वादा वफा करने की। नहीं, वो तरीका है ना जी, मतलब कानूनी तौर पे मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि मैंने वादा किया हुआ है ना, मैं वादा तोड़ूंगा, यानी दूसरी भी नहीं करूंगा तो तीसरी कर सकता हूँ। हाँ नहीं, लेकिन इन्हें तो एहसास है ना, वरना वो ये था कि दम तोड़ती बेगम से वो साहब कह रहे थे कि तुम तो मेरी जिंदगी और मेरी जान और जिंदगी भर की साथी, अच्छे वक्त की बुरे वक्त की, तो तुम्हारे बगैर मैं पागल हो जाऊंगा। तो दूसरी शादी तो नहीं करोगे, उसका पागल कुछ भी कर सकता है। सही बात है, और इसी तीसरी भी कर सकता है, और नहीं भी कर सकता, ये भी है। और नहीं भी कर सकता। वो इसी तरह की बीवी थी ना जी एक, तो हस्बैंड बीवी बीमार हो गई तो हस्बैंड से कहने लगी मैं मर गई तो तुम दूसरी शादी तो नहीं करोगे? नहीं, क्या बातें कर रही हो? कहने लगी नहीं, मुझे लगता है मैं मर गई तो ये जो मेरे जूते हैं ये तुम दूसरी शादी करोगे तो क्या ये वो पहनेंगी मेरे जूते? उसने कहा नहीं, कभी भी नहीं पहनेंगी, मैं ना करूंगा ना मैं किसी को दूंगा ये। कहने लगी मैं सोचती हूँ कि मैं अगर मर गई तो ये जो मेरे कपड़े हैं ये फिर वो पहनेंगी। कहने लगे क्या हो गया? ऐसा कुछ भी नहीं होगा। कहने लगी मैं फिर ये सोचती हूँ अगर मैं मर गई तो ये मेरी जैकेट वो पहनेंगी। कहने लगे क्या बातें कर रही हो, उसे पूरी नहीं आनी। तो भाई शादियां तो कोई देखे मेरी बात नहीं है, आपको हक दिया हुआ है ना, मजहब ने हक दिया हुआ है, आप माशरे में रहते हैं, आप उनके हकूक पूरे कर सकते हैं, आप 4 शादियां करें। अगर नहीं कर सकते या जो भी मसला है तो आप रजामंदी से शादी कर रहे हैं ना। देखें अगर आप राजी हों, और मेरा जिक्र कहाँ से आज, ओहो आप राजी हों या रऊफ साहब कहीं शादी करना चाहें, और तो इनको कौन मना कर सकता है? हाँ नहीं, लेकिन ये कि इस्लाम में 4 शादियां तो हैं, लेकिन शरायत बड़ी कड़ी है, बड़ी बिल्कुल बिल्कुल हाँ बड़ी कड़ी शरायत है, और उसमें ख्वातीन जो है उनके हकूक का पूरा एहतमाम किया गया, और बुनियादी शर्त यह है कि आप इंसाफ कर सके, 4 के दरमियान या 2 के दरमियान या 3 के दरमियान आप इंसाफ कर सके। ये नहीं कि 4 का मतलब ये है कि बस शादियां किए चले जाओ, ये बड़ा मुश्किल काम है। सही बात है, शादी करना मुश्किल काम है या मेंटेन करना मुश्किल काम? इंसाफ करना बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि आप जब 2-3 राहों पे 2-3 कश्तियों के सवार होते हैं तो डेफिनेटली
آپ فیصلہ نہیں کر پا رہے ویسے بھی ڈبل ذلیل ہوتا بندہ اچھا نہیں لگتا نا جی. ایک طرف سے آپ کھانا کھا کے آئے تو دوسری طرف سے بھی اس نے بریانی تیار رکھی ہو تو آپ کیا کہیں گے کہ میں نے نہیں کھانی؟ یہ تو نہیں ہو سکتا نا. یا تو دو بریانیاں کھائیں. ایسا لگ رہا ہے کہ شادیوں کی اس بحث میں ہماری بریک نکل جائے گی، تو ہمیں جلدی سے ایک بریک پر جانا ہے. واپسی میں ملتے ہیں ایک اچھے سے خوبصورت سے اور انٹرسٹنگ پیکج کے ساتھ، تو کہیں مت جائیے گا. Since 1947, the Kashmir dispute has remained unresolved. United Nations Security Council resolutions have remained unimplemented. 3 generations of Kashmiris have only seen broken promises and brutal oppression. Over 100,000 have died in their struggle for self-determination. This is the most persistent failure of the United Nations. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو میں نے کہا تھا کہ ایک سرپرائز موجود ہے اور ایک انٹرسٹنگ چیز ہے آپ کے لیے. تو میں نے سوچا کہ آپ کی سب سے زیادہ انٹرسٹنگ چیز آپ کے میسجز ہوتے ہیں جو آپ نے ہمیں کیے ہوتے ہیں سوشل میڈیا پہ. آئیے دیکھتے ہیں کس نے ہمیں کیا کیا میسجز کیے ہیں. بہاولپور سے ارسلان شفیق لکھتے ہیں السلام علیکم. ارسلان شفیق بہاولپور سے، آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. نوخیز بھائی بہت کمال کا مزہ پیدا کرتے ہیں. میں ان کا شکر گزار ہوں جی، اور ان کی بات سن کے مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے کہ میں ایک گھونٹ پانی کا پینا چاہتا ہوں. جی بالکل، آپ پانی پئیں. اور ان کا کہنا ہے کہ آپ کا پروگرام امید ہے کہ اسی طرح جاری رہے گا اور اسے آپ آگے بڑھاتے رہیں گے. اور باقی سب کچھ بہت زبردست ہے، اسپیشلی راؤف صاحب سچ اے نائس پرسن. میں 2 گھونٹ پی لوں؟ آپ 2 گھونٹ پی لیں. گلاس توڑیں. لیکن ارسلان کہتے ہیں کہ کیپ اٹ اپ. اگلا میسج دیکھتے ہیں، اور اگلا میسج ہے ہمارے پاس جام شروع سے. کنیز فاطمہ لکھتی ہیں کہ دن کے اختتام پر آپ کا پروگرام ایک اچھا اضافہ ہے جس سے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے. ہماری طرف سے ان کا بھی شکریہ. اور ہمارے پاس لوور دیر سے ہیں ربیہ علی، لکھتی ہیں مجھے آپ کا شو بہت اچھا لگتا ہے. آپ پاکستان کا جو روشن چہرہ دکھاتے ہیں وہ ہماری قوم کو بہت پسند ہے، اور اس کے لیے میں انکریج کرنا چاہوں گی آپ کے شو کے حوالے سے آپ تمام لوگوں کو اور آپ کے پارٹیسپینٹس کو. آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں، اور آگے ہمارے پاس ایک پیکج ہے. ہمارے پروگرام میں ایک پیکج شامل ہے جو کہ دریا کو کوزے میں بند کرنے کے حوالے سے ہے. آئیے دیکھتے ہیں دریا کو کوزے میں بند کیسے کیا جاتا ہے. ایک سینما گھر، لائبریری، کانفرنس روم اور امتحان گاہ، ان سب کو ایک ہی جگہ پر اکٹھا کرنا ہو تو شاید کئی ایکڑ زمین اور نہ جانے کیا کیا درکار ہوگا. مگر حضرت انسان نے سب کو ایک مٹھی میں لا سمیٹا ہے. حیران مت ہوئیے، یہ کوئی اعلیٰ دین کا چراغ نہیں، آپ کا اپنا موبائل فون ہے جس میں تمام چیزیں بلکہ اس سے بھی زیادہ محض ایک 5 انچ کی اسکرین پر انسانی اشارے کے محتاج بنا ڈالے ہیں. وہ چاہے پورا انسائکلوپیڈیا ہو یا جیمز بانڈ کا تازہ ترین شاہکار، تعلیم سے لے کر انٹرٹینمنٹ تک، اور زندگی کی ہر شے آپ کی دہلیز پر لا کھڑی کی ہے. اب چاہے کچھ بیچنا ہو،
खरीदना हो, महीने भर का बजट बनाना हो, तिब्बी मशवरे हासिल करना हो, दोस्त बनाने हो या रिश्ते, ये सब एक क्लिक दूर है। इंटरनेट पर मौजूद करोड़ों ऐप्स में से अपनी मर्जी की डाउनलोड करें और बस फिर पूरी दुनिया के माहिरीन और बाजार आपकी दस्तरस में होंगे। कोई गाना सुनना हो या अपना गाना रिकॉर्ड करना हो, सब कुछ इस जादू की डिबिया में मौजूद है। मगर जहां इस दंग कर देने वाली इजाद के अनगिनत फायदे हैं, वहीं कई नुकसानात भी हैं। माहिरीन नफ्सियात की राय में जहां ये दूर रहने वालों को पास करती है, वहीं पास रहने वालों को दूर भी कर देती है। तो आपको एक वार्निंग दे चलें कि सहूलत की इस साइबर दुनिया में इतना न खो जाएं कि अपने इर्द गिर्द वालों से कट के रह जाएं। देखा आपने कितना इंटरेस्टिंग पैकेज था कि मोबाइल फोन ने जहां बहुत सारे ऐप्स आपको दिए हैं, वहीं आपको तन्हा भी कर दिया है। इसी तरह आप ये देखें ना, हमारे पहले क्या होता था घरों में, यानी बुक रखी हुई होती थी, किताब रखी हुई होती थी सराहने, तो आजकल किताब नहीं होती। आजकल वो अपना चार्जर एक ऐसी जगह ढूंढी जाती है वहां पे बिस्तर के पास आपके, जहाँ आप चार्जर लगा सके मोबाइल का। क्या तस्वीर कशी तो की आपने? इसी तरह होता है ना। और मोबाइल ने सारा कुछ चेंज करके रख दिया हमारे पास। जो मैंने कुछ ऐसे लोग देखे हैं जी कि इतने मोबाइल के दीवाने हैं, यानी उनको यही रहता है कि हर वक्त उन्हें कोई मैसेज आता रहे, कोई उनको फोन आता रहे, यानी हर वक्त वो फोन करते रहे किसी ना किसी को। क्या आपको मैसेजेस आते हैं? किसके? मतलब किसी हसीन खातून के, किसी खातून के मैसेजेस आते हैं? कर दिया आपने। यानी एक लड़की ऐसी है जो मुझे रोज मैसेज करती है। रोज मैसेजेस करती है? कि मैं अस्पताल में हूँ, प्लीज मुझे 15 रुपए का बैलेंस भेज दें। इसी लड़की से मेरे इख्तलाफात चल रहे हैं। बाकी इख्तलाफ चल रहे हैं आज के। इस तरह के मैसेज आते रहते हैं जी कि हम बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आपका इतने हजार का वो निकलाया है, तो आप इतना बैलेंस भेज दें और हमसे राब्ता करें, उसके बाद फिर आप आके अपने। और मजे की बात है कि बेनजीर इनकम सपोर्ट फंड में जो पैसे जिनके निकलते हैं वो बेवाओं के निकलते हैं। और क्या कमाल की बात है जिनको मैं देखिए गुलाम नौखेज अख्तर साहब की जी टेक्नोलॉजी ने जहां हमें बहुत सी सहूलतें दी हैं, जिंदगी को आसान बना दिया ना जी, वहाँ हमारी बहुत सी जो अच्छी अकदार थी उनसे महरूम भी कर दिया। बिल्कुल। पहले आप जाते थे, पूछते थे बच्चे नजर नहीं आ रहे, मेजबान क्या गए और खैरियत था। पहला सवाल ये होता है कि यार वो बरीक पेन वाला चार्जर होएगा, मैं अपना चार्जर। इसी तरह और बच्चे जो है वो अपने कमरों में इंटरनेट पे लगे हुए हैं, आप फैमिली में बैठे हुए हैं और आपस में बात करने की बजाय वो इसी तरह मोबाइल। वो एक चौधरी साहब थे ना जी, तो उन्होंने कहा दूसरे चौधरी साहब से, उन्होंने कहा जी कि हम आइंदा ना ये मोबाइल फोन से हट के जरा पुराना दौर वापस लाते हैं, तो कबूतर के जरिए हम मैसेजिंग किया करेंगे। वाह क्या आइडिया। इधर वाले चौधरी साहब ने वो राजी हो गए, इधर वाले चौधरी साहब ने कबूतर के साथ बांधा एक, और ऊपर लिखा क्या हाल है, कबूतर भेजा। वो दूसरे चौधरी साहब के पास पहुंचा, उन्होंने पढ़ा, नीचे लिखा मैं ठीक हूँ। फिर इधर चौधरी साहब के पास आया, ये गुफ्तगू चलती रही। एक दिन चौधरी साहब का कबूतर जब दूसरे चौधरी साहब के पास गया तो उन्होंने देखा कि उसका रुक्का तो है साथ, लेकिन रुक्के पे कुछ लिखा नहीं। बड़े हैरान हुए। थोड़ी देर बाद वही कबूतर फिर दोबारा वापस आ गया, फिर कुछ नहीं लिखा था। उन्होंने वापस भेज दिया, फिर कबूतर आया, रुक्का खाली है। तो उन्होंने आखिर पहुंच गए पहले वाले चौधरी साहब के पास, कहने लगे चौधरी साहब आपकी तरफ से 3 दफा कबूतर मेरी तरफ आया है, लेकिन रुक्के पे कुछ लिखा हुआ नहीं था। चौधरी साहब ने क्या लगाया, कहने वैसे ही मैं इसका मार रहा सफा में। और हमारा एक कबूतर जो है सियालकोट से उड़ा, इंडिया में चला गया और बदबख्तों को ये शक पड़ गया कि ये शायद ISI वालों ने भेजा है। चुनाचे उसके वो जांच पर कर रहे हैं, वो उसके परों को देख रहे हैं कि इसमें कोई कैमरा तो नहीं, ये जासूस कबूतर तो नहीं है। खौफ का ये आलम है उधर कि आपके कबूतर जो अमन की अलामत होते हैं उन्हें उसमें भी खतरा नजर आता है हमारे पड़ोसियों को माशाल्लाह। जी बिल्कुल, ये रिवायत तो उनकी हमेशा से कायम है और ये अजली दुश्मनी शायद अब तक कायम रहेगी। इसको हम सॉल्व आउट नहीं कर सके, लेकिन हम इस वक्त पाकिस्तान का रोशन चेहरा देखते हैं और अपना मूड जरा फ्रेश कर लेते हैं। और पाकिस्तान का रोशन चेहरा मारूफ पाकिस्तानी गुलकार राहत फतेह अली खान ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड हासिल कर लिया है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने उनके लिए इस अवार्ड का एहतमाम किया है और हम सबसे पहले तो उन्हें मुबारकबाद देंगे इस अचीवमेंट अवार्ड के हवाले से और पाकिस्तान का नाम रोशन करने के हवाले से। आप क्या कहते हैं, ये वाकई बड़ी अचीवमेंट है? बहुत बड़ी अचीवमेंट है और मेरा ख्याल है ये मिलनी भी चाहिए थी। ये उस अवार्ड की इज्जत बढ़ी है इससे, क्योंकि राहत फतेह अली खान कोई अननोन नेम नहीं है। राहत फतेह अली खान के बहुत सारे क्रेडिट पे बहुत सारे गाने हैं और ये अवार्ड देखें पाकिस्तान के हवाले से हम जब ये सेगमेंट डिस्कस करते हैं ना रोशन पाकिस्तान,
اس میں ہم وہ پاکستان کی اچھائیاں کہ یہ میں سمجھتا ہوں جی یہ سیگمنٹ ہمیں فخر، اب ہمارے سینہ فخر سے پھول جاتا ہے جب ہم یہ ڈسکس کرتے ہیں، ہمارے لوگوں کو بھی پتا چلے کہ ہم نے موسیقی کے میدان میں کل ہم نے ڈسکس کیا، ایک بچے نے جو ڈرون بنا لیا، وہ تھا جو ہماری ایئر فورس نے وہاں جو شو کیا تھا، پھر اس سے پہلے ہم نے ڈسکس کیا کہ وہ بچے نے ڈرون بنا لیا. یہ ہمارے پاکستان کے لیے فخر کی بات ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ان کے چچا جو تھے نصرت فتح علی خان، انہوں نے دم توڑتے ہی قوالی جو تھی اسے نیا آہنگ دیا اور ہالی ووڈ تک کیا کہنا انہوں نے متاثر کیا. جاپان گئے، جہاں جہاں بھی گئے انہوں نے اگر وقت جہاں بھی گئے ایک منٹ میں کہانی سناؤں. حسن نثار اور یہ نصرت فتح علی خان جو تھے آپس میں دوست تھے، پڑوس میں رہتے تھے، تو ان کے والدین کی آپس میں دوستی تعلق تھا. تو ایک دن نصرت کے والد صاحب یعنی ان کے دادا جو تھے راحت کے، انہوں نے حسن نثار کے والد صاحب سے کہا کہ بچے نو پڑھن پڑھن شوق پاؤ. انہوں نے کہا کہ آپ اسے موسیقی کی تعلیم کیوں نہیں دیتے؟ اس نے کہا یار میں تعلیم تو اسے دے دوں لیکن خدا نے اسے وہ آواز نہیں دی. لیکن آپ دیکھیں کہ اس آواز کے ساتھ جو والد مایوس تھا انہوں نے کتنا امپروو کیا، جدید ٹیکنالوجی لائے، اپنے آواز کو امپروو کیا، نیا آہنگ دیا، اور ایک دنیا میں جناب دیکھیں سعدیہ کہ کچھ آوازیں ایسی کہ جو دیکھیں انہوں نے محنت کر کے اپنی آواز کیسے بنائی، اس کی نسبت کچھ آوازیں ایسی ہوتی ہیں جو بس بول رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، کان پھاڑ ان کی آواز ہوتی ہے، لیکن جنہوں نے سروں میں استعمال کی اپنی آوازیں. جی بالکل، ان کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ جو نوسیکھئے لوگ ہوتے ہیں، جو عطائی ہوتے ہیں ان میں، وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے باقاعدہ سیکھا ہوتا ہے. بے استادی جنہیں کہتے ہیں. جی بالکل، اور وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں کیونکہ وہ ساری چیزیں سیکھ کے آئے ہوتے ہیں. ان کے پاس تو گاڈ گفٹڈ ہوتی ہیں. لیکن راحت فتح علی خان صاحب نے نو ڈاؤٹ بہت زیادہ محنت کی ہے اس اچیومنٹ ایوارڈ کو پانے کے لیے، اور یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور نوخیر صاحب اگر دیکھا جائے تو بہت سارے اور لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان سے موسیقی کا نام پوری دنیا میں روشن کیا، پاکستان کا نام روشن کیا ہے، اور ایسے ایسے نام ہیں کہ پوری دنیا ان کا لوہا مانتی ہے. بالکل صحیح. میں کئی ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جی، ان کی آواز میں اتنا درد ہے کہ اگر آپ ان کی آواز میں کوئی گانا سنیں تو الحمدللہ آپ کو بھی وہ درد منتقل ہو جائے گا. اور ہمارے ایک دوست ہے جی، ہمارے ایک دوست سر درد کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں جی، گھٹنے کے درد کی بات کر رہے ہیں. ہمارے ایک دوست ہے جی، تو وہ ان کو گانے کا شوق تھا، تو بڑا منع کیا. میں نے کہا بھائی نہ گایا کرو، تمہاری آواز اتنی اچھی ہے، تمہیں تو گنگا ہونا چاہیے. کہنے لگے نہیں میں گانا ہے گانا. ایک دن گانے کا انہوں نے اپنا کہیں جا رہے تھے تو کسی فیکٹری کے باہر دیوار کے ساتھ لگ کے تو گنگنانے لگے. دھوپ لگ رہی تھی، وہاں کوئی درخت تھا چھاؤں میں بیٹھ کے. تو فیکٹری کے مالک نکلے، انہوں نے اسے 50,000 روپے انعام دیا. کیسے؟ ان کی تو آواز ہی نہیں تھی. یہی دیا نا انہیں کہ بھائی کوئی اور کام کر لو، گانا نہ گاؤ. تو یہ جو گانے والے لوگ ہیں نا، ساتھ میں صحیح بتا رہا ہوں، موسیقی ایک ایسا علم ہے، میں صحیح بات بتا رہا ہوں. اگر آپ گانا نہیں گا سکتے تو کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جسے ہم کہتے ہیں باتھ روم سنگر ہیں، کہ وہ اس طرح کے کریں. کچھ لوگوں کا گانا سن کے آپ کو مطلب بے شمار میں نے ایسے گلوکار دیکھے ہیں، نئے گلوکار، جو صرف اپنے کانفیڈنس کی وجہ سے آگے آگے، آواز نہیں تھی. تو راحت فتح علی خان تو ہمارے ان لوگوں میں سے ہیں جی، سریلے جو لوگ ہیں. جی بالکل. اور اب یہ سوال جو آپ نے مجھ سے پوچھا وہ روح صاحب سے بھی دیکھیں یہ بڑا محنت کا کام ہے جی موسیقی. اور بدقسمتی سے کچھ بے سرے جو ہے نا، وہ بھی یہ ڈھول کی تھپ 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 آواز کی سنائی نہیں دیتی. ایک گروپ بنا ہوا ہے، صرف شور سنائی دے رہا ہے. تو اسی طرح کی یہ گلوکارہ تھی، یہ میں لطیفہ نے سنا رہا ہوں، صحیح بات کیا بتا رہا ہوں. ہمارے ایک دوست جو فلمی رپورٹر ہے، یہ نئی گلوکارہ جو تھی ماشاءاللہ، پاپ گلوکارہ، انٹرویو کرنے گئے، پوچھا کہ ریاض کے لیے آپ کتنا وقت نکالتی ہیں؟ یہ جو جی، تو ان کے میاں کا نام بھی ریاض تھا. کہ ریاض تو پچھلے 2 مہینے سے یورپ میں چھٹیوں پہ گئے ہوئے ہیں. اندازہ کریں، آپ نے معلوم نہیں کہ ریاض بھی ہوتا ہے گلوکاری. میں اس پہ نا بہت سارا ہنسنا چاہتا ہوں، پروگرام ذرا ختم کر لیں. جی آپ کی میں یہ خواہش پوری کر دیتی ہوں، لیکن میں پوچھنا چاہتی تھی رؤوف طاہر صاحب سے کہ ان کا پسندیدہ سانگ کون سا ہے. خیر یہ کسی اور پروگرام میں پوچھ لیں گے. ابھی ہمیں بڑھنا ہے کلوزنگ کی جانب، آپ سے لینی ہے اجازت، تو دیجیے اجازت. رؤوف طاہر صاحب کو، گل نوخیز اختر صاحب کو اور سعدیہ کو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.